वेलकम बैक एवरीवन। एक बार फिर आपको मीरब जीशान की तरफ से बहुत बहुत खुश आमदीद। और ज़्यादा चीज़ें तब्दील नहीं हुई हैं इस दौरान, लेकिन जो टॉपिक है वो इतना इंपॉर्टेंट है कि उसको जितनी भी बार डिस्कस किया जाए एक अलग अलग राय और अलग ही खबर सामने आ जाती है। तो मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं आप सबकी जान क्रिकेट की शान हाफिज़ इमरान आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम मेरा बहुत शुक्रिया आपका। हाफिज़ साहब, उम्मीद है ये 16, 17 या 20 दिन का जो हमारा गैप आया है शो का, इसमें ज़्यादा चीज़ें तब्दील नहीं हुई होंगी। ऐसे ही है, मौसम तब्दील हुआ है। मौसम ही तब्दील हुआ है, हकीकतन तब्दील हुआ है। मौसम तब्दील हुआ है और रुख तब्दील हुआ है बहुत सारी चीज़ों का। पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ जीत ली, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जाकर डेफिनेटली बहुत खुशआइन बात है। क्या कहना चाहेंगे आप सब, क्या महसूस कर रहे थे उस वक्त पाकिस्तान सीरीज़ विन किया? मैं तो पुरसुकून ही महसूस कर रहा था, क्योंकि ना तो मैंने पहली मरतबा जीतते देखा, ना पहली मरतबा हारते देखा। यानी 22 साल से पहले की क्रिकेट का तजुर्बा है हाफिज़ साहब का, यही बताना चाह रहे हैं? मैंने वो भी देखी हुई है ना, जो आखिरी मरतबा जीता था। क्या बात है, क्या बात। वसीम अहमद साहब वाला भी आपने वो देखा हुआ है? शुएब अख्तर ने जब आउट किए थे, इमरान नज़ीर ने जब रन्स किए थे, तो मैंने तो देखा हुआ है, इसलिए। क्या बात है, क्या बात। हाफिज़ साहब को ये बातें जो है ना, ये अफेक्ट नहीं करती हैं? 22 साल बाद जीत गया, उन्होंने क्रिकेट का वो अरूज देखा हुआ है। हाफिज़ साहब, आपने तो वो भी वक्त देखा हुआ है जब इंडिया पाकिस्तान आता था, यहाँ पर आकर तमाम खिलाड़ी जो हैं वो मतलब एक दूसरे के साथ यहाँ पर ट्रैवल करते थे, वो भी एक वक्त था। ये वो जब 2000 की दहाई में ज़्यादा आई है पाकिस्तान और इंडिया और पाकिस्तान के माबैन जब क्रिकेट हुई है 2000 की दहाई में, 2004 में जब इंडिया पाकिस्तान आया था, और उस वक्त हालात बहुत मुख्तलिफ थे आज की निस्बत। पाकिस्तान 1999 में जब इंडिया गया था, उस वक्त भी जो लोगों ने कवर किया है, जिन लोगों ने देखी है क्रिकेट, 96 में इंडिया 96-7 में इंडिया पाकिस्तान आया था, यहाँ पर 139 रन की इनिंग्स खेली थी लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में एजाज़ अहमद साहब ने, और मेरा ख्याल पता नहीं 9 या 10 छक्के लगाए थे उन्होंने। बहुत जल्दी में रन्स पाकिस्तान ने मुकम्मल कर लिए थे। ये एक वो वक्त था कि जब फिर शारजा में जब क्रिकेट होती थी दोनों मुल्कों के माबैन, तो तसलसल के साथ होती थी। पाकिस्तान की चूँकि हम ख़ास तौर पर बात कर रहे हैं कि जब इंडिया पाकिस्तान ट्रैवल करता था, तो वो 96-97 के वाइट बॉल के मैचेस, फिर 99 में पाकिस्तान इंडिया जाता है खेलने के लिए टेस्ट मैच की सीरीज़, फिर वो 2004 में यहाँ पर आते हैं पाकिस्तान खेलने के लिए, फिर पाकिस्तान जाता है, फिर वो आते हैं, फिर पाकिस्तान जाता है। तो ये वो दौर था 2000 की दहाई का जिसमें तसलसल के साथ क्रिकेट हुई खासी। लेकिन फिर पाकिस्तान 13 में भी गया, 16 में भी गया, 11 में भी गया, उससे पहले सेमीफाइनल खेलने के लिए वर्ल्ड कप का, 23 में भी पाकिस्तान गुज़िश्ता बरस गया खेलने के लिए। तो ये लोगों के सामने हैं ये सारी चीज़ें, जिन्होंने उनको देखा हुआ है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने उनको कवर किया हुआ है पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर लोग भारत भी जाते रहे उसको कवर करने के लिए, जब पाकिस्तान की टीम भारत जाती थी खेलने के लिए 2000 की दहाई में या उससे पहले भी। तो ये सारी लोगों के सामने हैं चीज़ें। अब चूँकि चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है सामने, इस पर लोग बहुत ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं कि इंडिया पाकिस्तान आता है या नहीं आता, इंडिया को आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। उनका अपना फ़ैसला है हुकूमत की सतह पर कि वो क्या फ़ैसला करते हैं। BCCI को इस मामले में BCCI क्या मौक़िफ़ इख्तियार करता है। लेकिन चूँकि ये चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है, ICC का इवेंट है, इसमें 1-2 नहीं, इसमें 8 मुल्क शामिल हैं। बिल्कुल। तो ये क्रिकेट के जो बड़े ममालिक हैं उनका भी एक इम्तहान है कि वो किस तरीके से इसको किसी भी किस्म के जो मुल्कों के आपस में ताल्लुकात हैं सियासी तौर पर, उससे बचाकर खेल की तरह से आगे चलाते हैं। तो ये अब देखने की बात है कि आने वाले चंद घंटों में, 24 घंटों में, 48 घंटों में क्या फ़ैसला होता है चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के शेड्यूल के हवाले से। अनाउंस ICC उसको किस तरीके से करता है। हर दिन एक नई ख़बर ज़रूर आती है पाकिस्तान की मीडिया की तरफ से, भारत की मीडिया की तरफ से। जो उनको सूट करता है वो वहाँ से रिपोर्ट करते हैं, जो पाकिस्तान को सूट करता है वो पाकिस्तान से रिपोर्ट होता है। तो देखते ही है कि इसके बाद आगे जो हालात हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल। हाफिज़ साहब, आपने एक बहुत प्यारी बात कही थी कुछ अर्सा पहले जब हनूस दिली दूरस्त का वक्त था चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के हवाले से। हमने डिस्कस किया और आपने उसके ऊपर एक बात कही थी कि पाकिस्तान अगर अच्छा परफॉर्म कर जाता है तो किससे क्या फ़र्क पड़ता है चैम्पियंस ट्रॉफ़ी कहाँ हो रही है कहाँ नहीं हो रही है। पाकिस्तान की परफॉर्मेंस अगर अच्छी होती है दुनिया भर में नाम होगा। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया सीरीज़ विन किया तो हर तरफ से पाकिस्तान के लिए तारीफ़ हो रही थी, अच्छे अल्फाज में जिक्र किया जा रहा था। पाकिस्तान ने अगर इंग्लैंड सीरीज़ विन की
ہیں تو پاکستان کی وہاں پر بھی جو میچ اپنا ون کیا اسپنرز کی حیثیت کے حوالے سے تو نعمان اور ساجد کی تعریفیں ہر جگہ پر ہو رہی تھیں. تو بات یہ ہے کہ آج پاکستان جب اس کنڈیشن میں ہے کہ ہمارا T20 جو ہے وہ آسٹریلیا میں کبھی بھی آسان نہیں رہا. پاکستان کی بیٹنگ جو ہے یا بولنگ آپ کہہ لیں اس نے رنز بہت زیادہ کھا لیے, پھر اس کے بعد بیٹنگ ان کو کور نہیں کر پائی, چیز نہیں کر پائی. تو ابھی جو بیٹنگ کوچ اناؤنس کیے گئے ہیں شاہد اسلم صاحب, ان کو لگا دیا گیا ہے, تو اس سے کوئی امید ہوتی ہے کہ کوئی حالات بہتر ہو جائے اور چیمپئنز ٹرافی میں ہم اپنا کھیل اتنا اچھا پیش کر لیں کہ ہم خبروں میں اول درجے پر رہیں؟ دیکھیے دو مختلف چیزیں ہیں. شاہد اسلم کا بیٹنگ کوچ ہونا, پاکستان کو اس میں اچھا پرفارم کرنا, اس کو رہنے دیتا ہوں, ابھی آگے جا کر کریں گے اس پر بات. لیکن پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے چیمپئنز ٹرافی کے معاملے میں کھیل کا, یہ دو چیزیں ہیں. پاکستان کا اچھا کھیلنا اور پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کا ہونا. پاکستان میں اگر چیمپئنز ٹرافی پاکستان کو میزبانی ملی ہوئی ہے تو پاکستان کا یہ بنیادی حق ہے کہ اس کو پورے میچز پاکستان میں ملنے چاہیے. جہاں تک تعلق اس چیز کا ہے کہ پاکستان کی کارکردگی اچھی ہونی چاہیے, وہ پاکستان میں ہو رہی ہے چیمپئنز ٹرافی تو بھی ہونی چاہیے, پاکستان میں نہیں ہو رہی تو بھی ہونی چاہیے. اب چونکہ یہ ICC کا ایونٹ ہے, اس میں کرکٹ کے ساتھ ساتھ آپ کے بہت زیادہ مالی معاملات بھی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور یہ سارے ملک ایک دوسرے کے ملکوں میں جا کر کھیلتے ہیں, باہمی سیریز بھی کھیلتے ہیں, پھر ICC کے ایونٹس بھی کھیلتے ہیں. اور اب اس موقع پر اگر پاکستان نہیں آتے ہیں کھیلنے کے لیے بھارت کی ٹیم, تو پھر پاکستان کے لیے کتنا آسان ہوگا کہ پاکستان 2026 میں یا اس کے بعد بھارت کا سفر کرتا ہے. تو یہ چیزیں طے کرنے کی ہیں, ایسے آپ ہمیشہ سے نہیں چل سکتے ہیں. تو پاکستان کرکٹ بورڈ کو یا حکومت پاکستان کو یا ICC کو اس معاملے کو ایک ہی مرتبہ سے بیٹھ کر اس کا حل نکال لینا چاہیے کہ اگر دونوں ملکوں کے مابین تعلقات اس وقت تک کہ جب تک کہ سیاسی سطح پر اور سفارتی سطح پر حکومت کی سطح پر ٹھیک نہیں ہوتے ہیں, تو پھر جو میچز جس کے بھی ہوں گے, اگر ہائبرڈ ماڈل پر جانے کی بات ہو رہی ہے نا, تو پھر ٹھیک ہے. اگر وہ ہائبرڈ ماڈل پر کھیلنا چاہتے ہیں تو پھر پاکستان کو بھی ان کے میچز ہائبرڈ ماڈل پر دے دیں. بالکل صحیح بات. اور سیمی فائنل پھر دونوں ملکوں میں سے کسی کی جگہ بجائے وہ ایک اور نیوٹرل وینیو پر لے جائیں. جب تک یہ دونوں ٹھیک نہیں ہوتے, لارڈز میں ان کا فائنل رکھیں ہر ٹورنامنٹ کا, پھر جو انڈیا ہوسٹ کر رہا ہے یا پاکستان ہوسٹ کر رہا ہے. سو یہ چیزیں اتنی اچھی نہیں ہیں جس طریقے سے چل رہی ہیں. ان کو زیادہ بہتر انداز میں ان کو ہینڈل کیا جانا چاہیے تھا, ICC کی سطح پر بھی اور باقی تمام بورڈز کی سطح پر بھی. ان کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اس کو اپنا کردار ادا کریں, کہ اس کو حل کریں بہتر طریقے سے. یہ ایسے ہی ہے کہ چیمپئنز ٹرافی ہونی ہے پاکستان میں, برسوں سے سب کو پتہ ہے, اور عین موقع پر کہ جب آپ کے 3 ماہ باقی رہ گئے ہیں, 3 ماہ بھی پورے باقی نہیں رہ گئے, تو اچانک سے اس کے اوپر شور مچا ہوا. تو یہ اتنی اچھی تو نہیں لگتا نا. مطلب دو دنیا کی بہترین ٹیموں, بہترین ممالک ہیں کرکٹ کے اعتبار سے, اور دنیا میں ان کو دیکھا جاتا ہے. دنیا کے بڑے سے بڑے کرکٹ اسٹیڈیم میں بھی اگر آپ ان دونوں کا میچ رکھتے تھے, دنیا کے کسی بھی ملک میں جہاں پر کرکٹ کھیلی جاتی ہے, تو وہ لوگ وہاں پر آپ کو لگے گا کہ شاید یہ پاکستان میں ہو رہا ہے یا پھر شاید یہ انڈیا میں ہو رہا ہے. تو اس حد تک اگر دلچسپی ہے, لوگوں کا جوش و جذبہ ہے, تو پھر اس کا استعمال بہتر انداز میں ہونا چاہیے. بالکل ہونا چاہیے. اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ اب وقت اتنا زیادہ نہیں ہے باقی, لیکن ابھی بھی جو ڈسکشن اس وقت میں ہو رہی ہے وہ مناسب نہیں ہے. اب تو یہ وقت تھا کہ ہم تیاریاں کر رہے ہوتے, ہم انتظار میں ہوتے کہ ہاں کچھ ہی دنوں کے بعد جو ہے وہ چیمپئنز ٹرافی. اسٹیڈیمز بھی انڈر کنسٹرکشن ہے خیر ابھی تک تو, لیکن قادر صاحب اور PCB خاص سے پر امید ہے کہ وقت سے پہلے مکمل ہو جائیں گے.